ईरान ने आबने हरमस एक बार फिर बंद कर दी। तजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त रुक गई। 2 ईरानी कश्तियों ने ऑयल टैंकर पर फायरिंग की, अमला महफूज रहा। बरतानवी हुकाम का दावा। पास दौरान इनकलाब ने कहा कि ईरानी बंदरगाहों की मुसलसल नाकाबंदी के अमरीकी इक़दाम के बायस आबने हरमस में आमदोरफ्त का निज़ाम सख्त फौजी कंट्रोल में वापस आ गया। अमरीका नाम नहात नाकाबंदी की आड़ में समंदरी कज़ाकी और लूट मार में मुलव्विस है। जब तक अमरीका बहरी जहाज़ों की ईरान आमदोरफ्त पर पाबंदी ख़त्म नहीं करता, आबने हरमस की सूरत हाल सख्त कंट्रोल में रहेगी। ईरान की कौमी सलामती कमेटी के सरबरा इब्राहिम अजीजी ने बयान में कहा कि वक्त आ गया है आबने हरमस के लिए नया बहरी निज़ाम तस्लीम किया जाए। तिजारती जहाज इजाज़त के बाद मखसूस रास्तों से गुजरें और मुकर्ररा टोल भी अदा करें। गुज़श्ता रोज़ ईरान ने आबने हरमस खोलने का ऐलान किया था, जिसके बाद तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त बहाल हो गई थी। ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी जारी। अमरीका भी अपने मौक़िफ़ पर कायम। अमरीकी सेंट्रल कमांड का कहना है अब तक 23 बहरी जहाज़ों को हिदायत देकर वापस भेजा जा चुका। अमरीकी हेलीकॉप्टर आबने हरमस के ऊपर गश्त कर रहे हैं। मुश्तरका फ्रेमवर्क पर इत्तेफाक के बगैर अमरीका से मज़ीद मुज़ाकरात की तारीख तय नहीं हो सकती। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा का ऐलान। सईद खतीबज़ादा कहते हैं मुज़ाकरात के लिए वाज़ेह और मुत्तफ़िका फ्रेमवर्क ज़रूरी है। ईरान किसी भी मुआहदे में अपने कानूनी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएगा। बैनुल-अक़वामी कानून से हटकर कोई शर्त कबूल नहीं की जाएगी। ईरान अपने हुकूक से दस्तबरदार होने के लिए तैयार नहीं। जंग में वापस आए तो पूरी क़ुव्वत से जवाब देंगे। हम जंग उस वक्त तक जारी रखेंगे जब तक आखिरी फौजी जिंदा है। जंग के मस्बत नताइज नहीं हो सकते। अमरीकियों को ये बात समझ लेनी चाहिए। ईरानी बहरिया दुश्मनों को शिकस्त देने के लिए तैयार। सुप्रीम लीडर का आर्मी डे पर मुज़ाहमत जारी रखने का अज़म। शोहदा के वरसा से इज़हार ताज़ियत। मुश्तबा खामनई ने कहा कुछ ताकतें ईरान को तकसीम करना चाहती हैं। ईरान को तोड़ने के ख्वाहिशमंद नाकाम हो चुके। अमरीकी मंसूबों के खिलाफ ईरानी फोर्सेस डट कर खड़ी हैं। ईरानी फौज ने दुश्मन की कमजोरी और जिल्लत को दुनिया के सामने बेनकाब कर दिया। ईरानी फौज ने पहलवी की बाक़यात और अमरीकी साजिश नाकाम बनाकर तारीख रकम कर दी। कोई ज़हीन शख्स व्हाइट हाउस आ रहा है। ईरान के हवाले से मामलात बेहतर हो रहे हैं। कोई सरप्राइज हो सकता है। अमरीकी सदर की गुफ्तगू। डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर शुक्रिया पाकिस्तान कह दिया। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अजीम शख्सियात करार। कहा मुज़ाकरात वीकेंड के दौरान भी जारी रहेंगे। ईरान को किसी सूरत जौहरी हथियार हासिल करने नहीं देंगे। ईरान जंग बंदी में तोसी नहीं करूंगा। नाकाबंदी बरकरार रहेगी। ईरान ने यूरेनियम की अमरीका मुंतकिली से मुताल्लिक अमरीकी सदर के दावे की तरदीद कर दी। अरब मीडिया के मुताबिक अमरीका का जौहरी मवाद की हवालगी का मुतालबा ईरान ने मुस्तरद कर दिया। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई का कहना है अफजूदा यूरेनियम को अमरीका मुंतकिल करने पर इत्तफाक नहीं किया। अफजूदा यूरेनियम हमारे लिए ईरानी सरजमीन की तरह मुक़द्दस है। इसे कहीं भी मुंतकिल नहीं किया जाएगा। ईरान की कौमी सलामती कमेटी के तर्जुमान इब्राहिम रज़ाई का कहना है तेहरान अफजूदा यूरेनियम मुल्क से बाहर मुंतकिल नहीं करेगा। ईरान किसी भी सूरत जौहरी अफजूदगी को सिफर करने या रोकने पर आमादा नहीं। पुरअमन जौहरी प्रोग्राम ईरान की स्ट्रेटेजिक रेड लाइन है। अमरीकी सदर ने 1 घंटे में 7 दावे किए, 7 झूठे हैं। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकिर कालिबाफ का बयान। कहते हैं ऐसे दावों से अमरीका को फातेह नहीं समझा जा सकता और ना ही इनसे मुज़ाकरात में पेशरफ मुमकिन है। अमरीका की जानिब से गुजरगाह पर रुकावटों पर आबने हरमस खुली नहीं रहेगी। आबने हरमस से जहाज़ों के गुजरने के लिए ईरान की इजाज़त लाजिम होगी। मीडिया वॉर। ईरान मीडिया इसराइल जंग का हिस्सा है। ईरानी अवाम प्रोपेगेंडे से मुतासर नहीं होंगे। कौमी मुफादात पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। वज़ीर आज़म 3 रोज़ा गैर मुल्की दौरे मुकम्मल करके वतन वापस पहुँच गए। एयरपोर्ट पर तुर्क वज़ारत ख़ारजा के DG, पाकिस्तान के सफ़ीर और दीगर हुक्काम ने वज़ीर आज़म
اور پاکستانی وفد کو الوداع کیا۔ وزیر اعظم نے سعودی عرب، قطر اور ترکی کا دورہ کیا۔ تینوں برادر ملکوں کی قیادت سے ملاقاتیں کی۔ انطالیہ ڈپلومیسی فورم میں شریک عالمی رہنماؤں سے بھی ملاقاتیں کی۔ وزیر اعظم نے خطے میں امن کے قیام کے لیے پاکستان کی کوششوں اور عالمی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ برادر ملکوں کے ساتھ تعلقات کی مزید مضبوطی پر بھی بات چیت۔ انطالیہ ڈپلومیسی فورم کے موقع پر وزیر اعظم کی ترک صدر طیب اردوان اور امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی سے ملاقات ہوئی۔ علاقائی صورتحال اور جاری امن کوششوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ غزہ اور فلسطین کی بگڑتی ہوئی صورتحال پر بھی تفصیلی گفتگو ہوئی۔ شہباز شریف قازقستان اور آذربائیجان کے صدور سے بھی ملے۔ فیلڈ مارشل سید آصم منیر کا 3 روزہ سرکاری دورہ ایران مکمل۔ صدر مسعود پزشکیان، اسپیکر باقر کالباف، وزیر خارجہ عباس عراقچی اور خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز کے کمانڈر سے الگ الگ ملاقاتیں۔ خطے میں پائیدار امن کے لیے مذاکرات پر زور۔ فیلڈ مارشل کا شاندار مہمان نوازی پر ایرانی قیادت اور عوام سے اظہار تشکر۔ دونوں ممالک کے برادرانہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں گر گئیں۔ امریکی خام تیل کی قیمت $83.85 فی بیرل ہو گئی۔ برطانوی خام تیل $90.38 فی بیرل میں فروخت۔ ایشیائی مارکیٹس میں مندی کا رجحان۔ جاپان کے نکی انڈیکس میں 1042 پوائنٹس کی کمی۔ ہانگ کانگ کا ہینگ سینگ انڈیکس 235 پوائنٹس گر گیا۔ جنوبی کوریا کے کوسپی انڈیکس میں 34 پوائنٹس کی کمی۔ شنگھائی انڈیکس میں 4 پوائنٹس کی گراوٹ 4000 کی سطح پر آ گیا۔ حکومت نے ڈیزل کے بعد لائٹ ڈیزل اور جیٹ فیول بھی سستا کر دیا۔ لائٹ ڈیزل کی قیمت میں $70.04 فی لیٹر کمی۔ لائٹ ڈیزل کی قیمت $299.32 ہو گئی۔ جیٹ فیول $23.59 فی لیٹر سستا۔ جہازوں میں استعمال ہونے والے ایندھن کی قیمت کم ہو کر $471 فی لیٹر ہو گئی۔ وزیر اعظم نے گزشتہ روز ڈیزل کی قیمت میں $32.12 کمی کی منظوری دی تھی۔ ڈیزل کی قیمت $385.54 سے کم ہو کر $353.42 ہو گئی۔ پیٹرول کی قیمت برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا۔ ایران نے فضائی حدود کھول دیں۔ تہران اور مشہد سمیت 6 شہروں کے ہوائی اڈے فعال۔ ایرانی سول ایوی ایشن کا کہنا ہے ملک کے مشرقی حصے میں بین الاقوامی پروازوں کے لیے فضائی راستے بحال کر دیے گئے۔ ملک بھر کے ہوائی اڈوں پر پروازوں کی بحالی مرحلہ وار کی جائے گی۔ افغانستان سے دہشت گرد پاکستان آتے ہیں۔ فتنہ الہندوستان خواتین کو ہتھیار کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ دہشت گرد بلوچ روایات کا مثبت چہرہ مسخ کر رہے ہیں۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ بلوچستان اور DIG-CTD کی نیوز کانفرنس۔ کہا فتنہ الہندوستان بچوں کو بھی استعمال کرتے ہیں۔ پڑوسی ملک میں دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہیں ہیں۔ نیوز کانفرنس کے دوران BLF کی خودکش بمبار خاتون کے سہولت کار منظور احمد سے متعلق انکشاف سامنے آ گئے۔ دہشت گرد کی اہلیہ رحیمہ بی بی نے بتایا میرے شوہر نے خودکش بمبار خاتون کو اپنے گھر میں رکھا۔ منظور احمد فرار ہو کر افغانستان چلا گیا۔ مارکہ حق کے دوران پاک فوج کی حکمت عملی پوری دنیا نے دیکھی۔ فورسز نے اپنی صلاحیتوں کا بھرپور مظاہرہ کیا۔ پاک فضائیہ نے دشمن کے جدید طیاروں کو گرا کر تاریخ رقم کی۔ دشمن پاک فوج کی مہارت دیکھ کر حیران رہ گیا۔ کسی نے جارحیت کی تو منہ توڑ جواب دیں گے۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا 2 ٹوک پیغام۔ کاکول میں پاسنگ آؤٹ پریڈ کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا مارکہ حق میں کامیابی طویل مدتی حکمت عملی کا نتیجہ ہے۔ ایئر چیف کی خطے میں امن کے لیے سیاسی اور عسکری قیادت کی کوششوں کی تعریف۔